मैं हूं आपका मेज़बान अरशद शरीफ। जहां चंद सियासी जमातें सरेआम जलसे कर रही हैं, जुलूस निकाल रही हैं, अपने इलेक्शन कैंपेन चला रही हैं, वहां चंद सियासी जमातें ऐसा नहीं कर सकती। क्या ऐसा तो नहीं है कि माजी की तरह इस वक्त भी इलेक्शन का एक जोड़ तोड़ हो रहा है और उसमें कुछ इदारे और कुछ नॉन स्टेट एक्टर्स वो किरदार अदा कर रहे हैं जो माजी में स्टेट एक्टर्स अदा कर रहे थे? इस सवाल का जवाब मालूम करेंगे आज के प्रोग्राम में। साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि 4 अरब रुपए के जुर्माने को 4 करोड़ रुपए में कन्वर्ट करने का एक ब्यूरोक्रेट को इनाम क्या मिला, वो ब्यूरोक्रेट कौन है और उनकी प्रमोशन किस ओहदे पे हुई, उसके क्या मामलात हैं। प्रोग्राम में मजीद आपको बताएंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में जो टिकटों की तकसीम हुई उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी मामलात क्या हैं, इस पर क्रिटिसिज्म क्या आ रहा है। इन्हीं मौज़ूआत पर बात करने के लिए आज हमारे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं समीर इब्राहिम साहब, हेड ऑफ इंटरनेशनल अफेयर्स हैं दुनिया टेलीविज़न के। इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तज्ज़ियाकार कॉलम नवीस हारून रशीद साहब, और रावलपिंडी से हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेनेटर जाहिद खान साहब, और कुछ ही देर में एडिटर इन्वेस्टिगेशन दुनिया न्यूज़ और दुनिया अखबार रऊफ खिलाफ साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। हारून रशीद साहब, गुफ्तगू आगाज़ तो तहरीक इंसाफ से करते हैं। जो टिकटों की तकसीम हुई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में, उसमें मुजाहरे भी हमने देखे और काफ़ी क्रिटिसिज्म आ रहा है, इसकी क्या वजह है? वजह तो हम लिख चुके हैं, बार बार बता चुके हैं। कुछ गैर जिम्मेदार लोग हैं, कुछ एजेंट्स हैं उसके हेड ऑफिस में, कुछ लोकल लीडर्स ने गड़बड़ की। इमरान खान के बारे में तो सब जानते हैं कि रुपए पैसे के मामले में कलीन आदमी है, लेकिन ये मैं आपसे अर्ज करूं कि नून लीग में इसमें बदरजहा ज्यादा गड़बड़ है, और पीपल्स पार्टी में नकद पैसे लेके हमेशा टिकट देते हैं बहुत से लोगों को, बहुत से हकदारों को नहीं दिए, काफ लीग वालों को दे दिए। इनसे चूंकि तवक्कुआत बहुत थी कि साफ सुथरा आदमी है, उसकी एक जो 30-40 साल की प्रैक्टिकल लाइफ है उसमें कभी ऐसा नहीं हुआ, लिहाजा सदमा ज्यादा पहुंचा। पार्टी पर कंट्रोल नहीं है, और जो लोग थे वो इसका नाम लेके गड़बड़ करते रहे। फैसलाबाद में ज्यादा हुई, यहाँ हुई, रावलपिंडी डिवीजन में हुई, जहाँ वो एक गैर जिम्मेदार आदमी को ले आए कुछ लोग, और जगहों पे भी हुई। लेकिन ये सभी पार्टियों में है, उस पर नुक्ताचीनी इसलिए ज्यादा हुई कि उससे तवक्कुआत थी। तो हारून रशीद साहब, कहीं ये मामला तो नहीं, क्योंकि एक प्रोसेस के जरिए लोग इलेक्ट हुए आए, और बहुत से लोग ये भी कहते हैं कि टिकटों की तकसीम बिल्कुल सही हुई है? यार ये तो खैर आमकाना बात है, इस पर मैं क्या तबसरा करूं। अगर सही हुई है तो इतना प्रॉब्लम क्या है? कई दफा 3 घंटे के कई सेशन मेरे उसके साथ हुए, बात चीजों पे वो मानता भी था, मगर ये कि नहीं कर सका। कौन ये कहता कि सही हुई है? ये नहीं, तो कोई पागल ही कह सकता है। समीर इब्राहिम साहब, आप भी सियासी अमूर पे काफ़ी नज़र रखते हैं, तहरीक इंसाफ का मामला है, हारून रशीद साहब को तो कहते हैं कि एक बहुत अहमकाना बात है। क्या वाकई हकीकत ऐसी है, या इमरान खान ने इस दफ़ा एक सही फैसला किया जिससे बहुत से लोग नाराज़ भी हुए? देखिए, हो सकता है कि कुछ टिकट्स गलत तकसीम हो गई हों, लेकिन बज़ाहिर जो उन्होंने टिकट्स दी हैं वो एक फार्मूला के तहत दी हैं। जो इलेक्टेड लोग थे, पहले तो वो पार्टी के बने, ओहदेदार बने, फिर उसके बाद बोर्ड बने जिसमें इलेक्टेड लोग भी शामिल थे, तंजीमी ओहदेदार भी शामिल थे, और उन्होंने फैसला किया। कुछ फैसले गलत हो सकते हैं, लेकिन मैं हारून साहब की बात सुन रहा था तो वो कोई पैसा इस तरह से नहीं चला कि पैसे दे के किसी ने टिकट ले लियो, बल्कि हमने ये देखा लाहौर में अलीम खान साहब ने पार्टी के इलेक्शन जीता, उनकी शोहरत अच्छी नहीं थी, तो उसमें इमरान खान ने इंटरवेंशन करके उनको टिकट नहीं दिया, वो इलेक्शन प्रोसेस से उनको बाहर रखा। बेसिकली जो मेरी क्योंकि तहरीक इंसाफ के लोगों से भी बात हुई है, बहुत सारे लोग खफा इसलिए हैं कि जो लोग इमरान खान के इर्द गिर्द थे, चाहे वो कोई बिजनेसमैन थे, चाहे कोई सहाफ़ी थे या सियासतदान थे, उन्होंने बहुत सारे लोगों से वादे भी कर रखे थे टिकट्स देने के हवाले से। अब जब टिकट्स नहीं मिले तो फिर जाहिर है उनके कुछ अपने मफादात भी होंगे, कुछ अपने वादे वईद भी पूरे नहीं हो सके, तो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म ज़ाती हवालों से की जा रही है। लेकिन अभी तक ये कहना कि कोई पैसे उन्होंने लिए हैं या कोई बड़ा फार्मूला ऐसा बनाया जिसमें गलत लोगों को टिकट दे दी गई है, मेरा ख्याल उसका एविडेंस नहीं मिलता। जी हारून रशीद साहब, एविडेंस अपना मेरी गुजारिश सुने, मैं बिल्कुल आपके इस प्रोग्राम में कभी शरीक ही ना होता अगर मुझे इस तरह की गुफ्तगू सुनना पड़ती। इनको घर बैठे बहुत सी चीजों का पता है, और मैं जो मामलात में शरीक था उसे बिल्कुल पता नहीं है। किस दावे से ये गुफ्तगू फरमा रहे हैं? जेल में 2 ऐसे लोगों को टिकट जारी हो गया जिन्होंने अप्लाई नहीं किया था, जिन्होंने कागजात नामजदगी दाखिल नहीं किए थे। एक केस का मुझे पता है, एक चीज पे घंटों मेरी उसके साथ बहस हुई है, और ये फरमा रहे हैं कोई ऐसा हुआ ही नहीं, साफी थे, उनके मफादात थे। हुजूर, इस शख्स को सारी दुनिया जानती है, कभी कोई राती बराबर मफाद का रिश्ता किसी से नहीं रखा। और जिन ओहदेदारों की ये बात कर रहे हैं,
ایک صاحب جو پنڈی کے ہیں ان کے بارے میں عمران خان کے سیکرٹری نے مجھے کہا کہ اس نے جعلی لسٹیں بنائی ہیں، اس کے فارم ہاؤس کے اخراجات کوئی صاحب برداشت کرتا ہے. اتنے سنگین معاملات ہیں اگرچہ بہت سیٹوں پہ نہیں ہیں. اور فارمولہ کون سا تھا؟ مثلا گجرانوالہ میں پریزیڈنٹ کے کہنے پہ جو تھا بہت سے لوگوں کو ٹکٹ دے دیے گئے، اور جیلم کا جو الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھا تو 70% جس کو ووٹ ملے تھے اس کو ٹکٹ نہیں دیا گیا، تو ہر فارمولے پہ پورا اترتا تھا. برادری کی اکثریت اس کی تھی، ینگ وہ تھا، سنسیئر اسے مانا گیا، دیانتدار اسے مانا گیا، 10 سال کام اس نے کیا تھا. گجر خان میں عظیم چودھری کے بارے میں نے خان صاحب سے کہا کہ کسی آدمی کو بھیج دیں گلیوں میں 1 گھنٹہ پھرے تو اسے پتہ چلے گا کون جیت رہا ہے. اس کو نہیں دیا، جس آدمی کو دیا گیا وہ 5-7 ہزار سے زیادہ ووٹ نہیں لے گا. فیصل آباد میں طارق چودھری کو پہلے 82 کا ٹکٹ دیا گیا، پھر کہا 84 میں چلے جائیں. پھر انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ ان سے کہیں بیٹھ جائیں، میں نے ان سے کہا بیٹھ جائیں. فیصل آباد کے معاملات سنگین ہیں، انہیں الہام ہوا ہے کہ جناب بڑے جائز ادھر. علیم خان کا قصہ مجھے پتا ہے یا ان کو پتا ہے؟ جی سمیع صاحب دیکھیں ہارون صاحب، بات یہ ہے کہ اس طرح کی پرسنل باتیں میں بھی آپ کے ساتھ کر سکتا ہوں، ایسا رویہ میں بھی اپنا سکتا ہوں. ڈیموکریسی اس چیز کا نام ہے شوق سے کریں. پتہ آپ کو ہے کوئی نہیں اور فتویٰ آپ جاری کر رہے ہیں. نہیں پتہ تو آپ کو بھی نہیں ہے. اچھا نہیں، لیٹس سمیع صاحب، ہارون صاحب، سمیع صاحب لیٹس کم ٹو دا پوائنٹ. کہہ رہے ہیں کہ جی اس طرح کے واقعات ہوئے، اس کی فریکوینسی کتنی زیادہ ہے، کتنی پرسنٹیج ہے؟ کہ وہ زیادہ ہے کہ پارٹی کے الیکشن میں امکانات کو بہت کم ہے ایسی فریکوینسی جس میں کچھ جیسے ہارون صاحب نے جو نشاندہی کی یہ باتیں ہوئی ہوں گی، لیکن یہ بہت کم ہے ایسی باتیں جو بائی اینڈ لارج جو میجورٹی ٹکٹ صحیح فیصلے کیے اس دفعہ. بہت انہوں نے صحیح فیصلے کیے اور نظر آ رہا ہے. دیکھیں انہوں نے اپنی فیملی کو، حفیظ اللہ نیازی، انعام اللہ نیازی، ان کو انہوں نے پیچھے کیا، فیملی کو آگے نہیں آنے دیا کہ ان پر یہ الزام نہ لگ سکے. دوستوں کو پیچھے کیا. کہیں کچھ بات ہو گئی ہوگی اس طرح کی جیسے یہ انہوں نے نشاندہی کی ہے، وہ مان تو. لیکن میں نے آپ کو مثالیں دی ہیں. نہیں، مثالیں آپ نے دی ہیں، ہم وہ مثالیں مان رہے ہیں، لیکن ہارون صاحب جو دوسرا میں یہ کہہ رہا ہوں تنقید کر رہے ہیں. نہیں، اور بھائی خان صاحب پہ تو ایک لفظ تنقید کا ہم نے نہیں کہا، ہم نے تو کہا وہ کلین ایپ بھی کہہ رہے ہیں. ابھی یہ جو آپ نے فرمایا یہ میرا خیال ہے یہ تعریف نہیں تھی. یہ جو آپ نے فرمایا ہو گئے ہوں گے، ہم وہاں بیٹھے تھے، ہم وہاں موجود تھے، ہمارے سامنے کتنی دفعہ فیصلے کر کے تبدیل کیے گئے. رائٹ. زاہد خان صاحب، اے این پی میں تو ایسے معاملات یقیناً ہمارے سامنے پبلکلی کم از کم ایسے معاملات سامنے نہیں آئے، زیادہ شور نہیں مچا. کہا یہ جاتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں پاکستان تحریک انصاف اے این پی کو اس دفعہ مارے گی. جب یہ پارٹی کے اس طرح کے اندرونی معاملات ہوں تو آپ کو کیا پراسپیکٹس نظر آ رہے ہیں اے این پی کے خیبر پختونخوا میں؟ اور ساتھ ساتھ سیکیورٹی سچویشن بھی آپ دیکھ لیں کہ کچھ سیاسی جماعتیں، چند سیاسی جماعتیں اوپنلی جلسے کر رہی ہیں، اپنی الیکشن کیمپین چلا رہی ہیں اور آپ وہاں پہ ٹارگٹ ہو رہے ہیں. میں ویسے ارشد شریف صاحب، مجھے ہارون رشید صاحب کی جو بات آج لگی وہ ایسے حقیقت ہے کیونکہ ہارون رشید صاحب کافی عرصے سے تحریک انصاف سے وابستہ رہے، کافی عرصے سے. مطلب ہم خیال، اگر وہ اس میں نہیں رہے تو لیکن ہم خیال رہے، اور اس وقت کی جس کو تحریک انصاف کو کوئی جانتا تھا بھی نہیں. تو آج اگر وہ ایسے بات کر رہے ہیں اور اس کو ظاہر ہے کہ جو وہ اس پارٹی کے اندر تھا تو اس کو زیادہ، ابھی اے این پی کے میں اندر ہوں تو مجھے زیادہ علم ہوگا بنسبت کسی اور کو. تو میرے خیال میں جہاں تک آپ نے بات کی کہ ہمیں مار دے گی، یہ تو ہر ایک سوچ رہے. مولانا عبد الرحمان کہتے ہیں سروے یہ آئے تھے نا سارے، جتنے پچھلے دنوں میں سرویز آئے ان ساروں میں یہ پروجیکشنز آ رہی تھی. ارشد شریف صاحب، یہ سروے کہاں ہوتی ہے، کہاں سے آتے ہیں، اس کا تو مجھے خود سمجھ نہیں ہے. میں آپ کو اپنی ڈسٹرکٹ کا مثال دیتا ہوں. میں لوور دیو سے بلانگ کرتا ہوں. مجھے ان کا کینڈیڈیٹ بتا دے کہ ادھر کینڈیڈیٹ ان کا کون سا ہے. باقی باتیں تو ہوتے رہتے ہیں. باقی دیکھیں اب ہم دعوے کریں یا کوئی اور دعوے کرے، یہ تو اس وقت پتہ چلے گا جب 11 مئی کو بکسے کھلیں گے اور شام تک رزلٹ آنے شروع ہو جائیں گے. باقی ہر ایک کا دعوے تو ہر ایک پولیٹیکل پارٹی کرتی ہے، میں سویپ کروں گا، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا، کیونکہ اس کے بغیر تو وہ اپنے ورکر کے حوصلے بلند نہیں کر سکتے. ہمارے لیے جو پرابلمز ہے وہ آپ کے سامنے ہے. زاہد خان صاحب، پرابلمز پہ مجھے ایک وقفہ لینا ہے، وقفے کے بعد میں دوبارہ آتا ہوں اور آپ سے پرابلمز کا بھی ذکر کرتے ہیں، کیونکہ بیسک پریمس جس پہ میں نے آج پروگرام کا آغاز کیا کہ انتخابی جوڑ توڑ ماضی میں مختلف طرح سے ہو رہے تھے. کیا اس دفعہ ایک نئے انداز سے انتخابی جوڑ توڑ ہو رہا ہے جس میں نان اسٹیٹ ایکٹرز اور کچھ اسٹیٹ ایکٹرز دوبارہ کچھ کام ایسا کر رہے ہیں جس کو کہ شاید ہم ابھی تک آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے؟ اس پہ جانیں گے آپ سے ایک وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں کہ انتخابی جوڑ توڑ جو ماضی میں ہوتے رہے، کیا اس طرح کے انتخابی جوڑ توڑ اس دفعہ بھی ہو رہے ہیں؟ لیکن اس سے پہلے ناظرین ایک پوائنٹ آف ویو اور لے لیں. تحریک انصاف میں جو ٹکٹیں بانٹی گئی، کیا وہ صاف اور شفاف طریقے سے بانٹی گئی؟ رؤف کلاسا صاحب، آپ کی اس پہ کیا پوائنٹ آف ویو ہے؟
تحریک انصاف پہ کافی کرٹیسزم آ رہا ہے, کچھ جلسے جلوس بھی نکالے ناراض کارکنوں نے, صاف شفاف ہوئی ہے ٹکٹوں کی تقسیم یا نہیں, یا جو الزام لگ رہا ہے کہ کوئی پیسوں کی تقسیم ہوئی تھی, کچھ لوگ مایوس ہو گئے اس وجہ سے ذاتی کرٹیسزم آ رہا ہے, کیا سچویشن کیا ہے؟ یار ارشاد, ایک تو مجھے اس بات کی نہیں سمجھ آ رہی کہ لگتا ہے کہ پورا پاکستان الیکشن لڑنا چاہتا ہے, کوئی بھی پارٹی ہو, میں صرف تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا, ہم نے نواز لیگ کو بھی دیکھا ہے کہ جس کو بھی ٹکٹ نہیں مل رہا وہ میرے جیسے 200-300 بھرتی کر لیتے, 100 روپیہ دے دیتے ہو کہ جائیں ذرا مظاہرہ کریں میرے حق میں. مجھے تو ایک نیا پولیٹیکل کلچر اس میں نظر آ رہا ہے کہ جس کو بھی ٹکٹ نہیں ملا وہ جا کے ناراض ہو گیا, اس نے جلد سے جلوس نکال لیا. بھائی کوئی بھی پارٹی ہوگی, پولیٹیکل پارٹی ہوگی, اس کی اپنی اسیسمنٹ ہوگی, اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ جو پارٹیز کے اندر جو ان کا اپنا سسٹم ہے, اور پرٹیکولر عمران خان کو جو ہم نے دیکھا ہے, جو اناؤنس بھی کیا, بہت سارے ان کے قریبی لوگ تھے ان کو بھی نہیں ملا, اور مجھے ہارون صاحب کا بھی ذاتی طور پر پتہ ہے کہ میں مطلب گواہ ہوں اس چیز کا کہ ان پہ کتنا دباؤ تھا. میرے جیسے ہو سکتے ہیں, میرے جیسے دوستوں کا جی فلاں کو ٹکٹ لے دیں, فلاں کی سفارش کر دیں, تو ہارون صاحب نے تو میرا نہیں خیال کہ کوئی اس طرح کا کوئی دباؤ وہاں پہ یوز کرنے کی کوشش کی جتنا میں جانتا ہوں. اسی طرح میں دوسرے بھی بہت سارے میرا خیال ہے لوگ ہیں جو پارٹی کے اندر بیٹھے ہیں, کچھ کو میں جانتا ہوں کہ دباؤ میں آنے والے نہیں ہیں. ایون بڑی مزے کی بات بتاؤں, مجھے ٹی وی پہ کہنے میں حرج نہیں ہے, بعض لوگوں نے مجھے بھی اپروچ کیا جی آپ کی ہارون صاحب کے ساتھ بڑی دوستی ہے تو آپ کی فون کروا دیں تو ایسے کوئی ٹرک ہو سکتے ہیں. میں نے کہ جتنا ہارون صاحب کو میں جانتا ہوں تو الٹا انہوں نے میری یہاں پہ کلاس لینی شروع کر دینی ہے. ایک نیا ٹرینڈ میں نے یہاں نیا ٹرینڈ دیکھا ہے. ہارون رشید صاحب, کیا یہی معاملہ ہے جو رؤف کلاسا صاحب بتا رہے ہیں؟ دیکھیے گزارش یہ ہے, ایک تو ہے جینوئن ڈفرینس آف اوپینین, دو امیدوار ہیں. مثلا اسلام آباد میں غالباً 49 ہے جو دیہی حلقہ جس میں زیادہ آتا ہے. خود خان صاحب نے مجھے کہا کہ آپ اس کا فیصلہ کر دیں. میں نے کہا میرے پاس کوئی معلومات ہی نہیں ہے, میں پوچھوں گا. اگلے دن پارٹی کے بعد لیڈروں نے کہا فلاں کی آپ سپورٹ کر دیں. میں نے کہا نہیں کر سکتا, وہ آدمی ٹھیک نہیں ہے. اسی طرح میں آپ کو نام لے کے اب بتاتا ہوں. فیصل آباد کا میں نے آپ سے ذکر کیا, گجر خان میں عظیم چودھری ڈیفینیٹلی جیت سکتے تھے, فہیم صاحب نہیں جیت سکتے. وہ ویسے مخلص کارکن ہے, اس میں مجھے کوئی شبہ نہیں ہے, اور کمیٹڈ تھے. اسی طرح میں نے جہلم کا آپ کو بتایا, گجرانوالے کا آپ کو بتایا. میں ان سیٹوں کے آپ کو نام لکھ کے دے دوں گا اس پروگرام کے خاتمے پہ, جب رزلٹ آئے گا تو آپ دیکھ لیجئے گا. مجھ سے ذرا کون سنسیئر ہو سکتا ہے تحریک انصاف؟ بالکل آپ کی سنسیئرٹی عمران خان صاحب خود بھی ریکگنائز کرتے ہیں. میرے سوا کون تھا؟ دوسری بات یہ کہہ رہے ہیں جی پرسنل کرٹیسزم کر رہے ہیں. بڑے افسوس کی بات ہے یار, میں نے تو ایک لفظ اس کے خلاف نہیں لکھا. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ کلین آدمی ہے, درد دل رکھنے والا آدمی ہے, اس نے انسٹیٹیوشن بنائے ہیں, ملک کی خدمت کی ہے. لیکن ہارون صاحب معاف کیجئے گا, آپ تو کہے تھے کپتان آئے گا اور چھا جائے گا. اب معاملہ کچھ مختلف آپ کی تحریروں سے نظر آ رہا ہے کہ کپتان نہیں آئے گا. میں یہ ہمیشہ یہ بھی تو کہتا رہا کہ انسانی اندازے ہیں, درست بھی ہو سکتے ہیں, نادرست بھی ہو سکتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس دفعہ وہ ہار بھی گیا, اپنی سیلف کرٹیسزم اگر اس نے کیا اور توجہ دی, تو وہ اگلے الیکشن میں جیت جائے گا. پھر یہ کہ وہ بڑا مضبوط اپوزیشن لیڈر ہوگا اور نیشنل ایجنڈا اس کے بغیر نہیں بن سکے گا. نیشنل ایجنڈا ان کے بغیر نہیں بن سکے گا. زاہد خان صاحب, انتخابی جوڑ توڑ کی طرف آتے ہیں. بیسک سوال وہی ہے کہ کچھ سیاسی جماعتیں اپنی الیکشن کیمپین کھلے عام چلا رہی ہیں, لیکن چند سیاسی جماعتیں ٹارگٹ ہو رہی ہیں, جس میں ANP کی قربانیاں بھی سب سے زیادہ ہے, سب سے زیادہ ٹارگٹ پہ بھی آپ ہیں. کیا یہ ایک نئی طرح کی الیکشن انجینئرنگ, الیکشن مینیورنگ تو نہیں ہو رہی کہیں؟ زاہد خان صاحب, جی زاہد خان صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ ہم کوشش کریں گے زاہد خان صاحب سے دوبارہ جلدی رابطہ کریں. سمیع ابراہیم صاحب, وہی سوال میرا آپ سے بھی ہے, کیا یہ نئی طرح کی الیکشن مینوورنگ, الیکشن انجینئرنگ, انتخابی جوڑ توڑ نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, یہ آپ نے جو لفظ مینوورنگ استعمال کیا وہ بالکل ٹھیک ہے. یہ پہلے آ چکا اناؤنسمنٹ جو ملیٹنٹ تنظیمیں ہیں کہ MQM, پاکستان پیپلز پارٹی اور ANP, نہ ہم ان کو جلسہ کرنے دیں گے, اور یہ کہا گیا کہ اگر کوئی ان کے جلسوں میں جائے گا تو وہ اس کو بھی خطرہ ہوگا. تو وہ نان سٹیٹ ایکٹرز ہیں, لیکن وہ اتنے پاورفل ہو چکے ہیں کہ اس وقت سٹیٹ ان پر ہمیں کوئی نہ دباؤ ڈالتی ہوئی نظر آتی ہے, نہ انہیں روکنے میں کامیاب ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. تو یہ ایک الیکشن ریزلٹس کو اپنی مرضی میں لانے کی بات کی جا رہی ہے, کہ وہ تمام سیاسی جماعتیں جو کہتی ہیں طالبان سے مذاکرات کرو, ملیٹنٹس کو ان کو ڈیناؤنس کیے بغیر ان سے مذاکرات کرو, ان کے جلسوں میں کچھ نہیں ہوتا. ایک واقعہ ہوا, نہیں ہونا چاہیے, اچھی بات ہے نہیں ہوتا ہے. ابھی نون لیگ کے جو لیڈر ہیں, واقعہ ہوا بلوچستان میں ان کا جو پہلا واقعہ تھا, لیکن ایک نظر آ رہا ہے بظاہر کہ وہ قوتیں جو ملیٹنسی کو پروموٹ کر رہی ہیں اس ملک میں, وہ ان کو اس وقت کم از کم KPK میں اور دوسرے جو علاقے ہیں جیسے بلوچستان ہے اس میں ایک فری ہینڈ ہے, اور وہ سیکولر جو پارٹیز ہیں ان کو کیمپین چلانے کی اجازت نہیں دے رہی. رؤف کلاسا صاحب, الیکشن انجینئرنگ, الیکشن مینوورنگ, انتخابی جوڑ توڑ اسی طرح ہو رہا ہے جیسے سمیع ابراہیم صاحب کہہ رہے ہیں, یا معاملات آپ کو کچھ مختلف نظر آ رہے ہیں؟
अरशद, जो मुझे लग रहा है कि ये पॉलिटिकल पार्टीज, वो समी साहब तो ठीक कह रहे हैं कि कुछ पार्टीज हैं जिन्हें जलसे जुलूस नहीं करने दिए जा रहे, कन्वेंसिंग नहीं करने दी जा रही, वो फाइन, वो नाम भी उनके सामने आ रहे, विक्टिम भी बन रहे हैं। मुझे एक और यहाँ पे लग रहा है कि 20 दिन रह गए यार इस मुल्क में इलेक्शन में, बल्कि 19 दिन, और अभी तक टिकटों के फैसले नहीं हो रहे। अभी तक ये पॉलिटिकल पार्टीज तैयार ही नहीं हुई, घेरा भी नहीं हुई कि ये जाएं, लोगों को अपना कोई मैनिफेस्टो बताएं, कोई उस पर डिबेट हो, अच्छा बुरा बताएं, कोई एक दूसरे के ये पोल खोलें। जितनी करप्शन की गई है, हमने सेंटर में भी देख लिया कि कितनी बड़ी यहाँ मैसिव करप्शन हुई है। हमने पंजाब के भी सो कॉल्ड ये गुड गवर्नेंस का देखें। ये चीज एक्सपोज होनी चाहिए, ये जलसे जुलूसों में जाए, मीडिया इनको फोकस करे, इस पे कोई डिबेट करे कि उनके 5 साल जो पीपल्स पार्टी के थे वो कैसे थे, नवाज लीग के कैसे थे, कोई कंपैरेटिव हमें स्टडी मिलनी चाहिए, कोई कंपैरेटिव इस पे एनालिसिस मिलने चाहिए, कोई एक दूसरे के एक हमें आके बातें बताएं। उस पे तो कोई बात ही नहीं हो रही। और मैं हैरान हूं कि सारा जो फोकस है तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का, वो सारे का सारा टिकटों पे रहा। इन्हें पता था कि इलेक्शन होने हैं और इनकी मार्च में जाके ये हुकूमत ने डिसॉल्व होना है। जो मुझे अंदर की बात पता चली है, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट कि इन पॉलिटिकल पार्टीज ने टिकटिंग प्रोसेस को डिले क्यों किया, पर्टिकुलरली मेजर पार्टीज ने। इन्हें यह खतरा था कि अगर हमने एक कैंडिडेट को टिकट दे दी और दूसरे को ना मिली तो वो जाके तीसरी पार्टी में शामिल हो जाएगा। एलिमेंट ऑफ लॉयल्टी देखें यहाँ पे कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स किस तरह का सेलेबल कमोडिटी बन चुकी है कि ये खतरा है पॉलिटिकल पार्टीज को। अगर हमने कुछ दिन पहले टिकट अनाउंस कर दिए तो बहुत सारे लोग जाके दूसरी पार्टी से ले जाएंगे। बिल्कुल, ये तो एक पॉलिटिकल इशू था। जाहिद खान साहब, आपसे राब्ता हमारा थोड़ा सा मुनक़ता हो गया था। मैं आपसे पूछना ही चाहा कि ये नया किस्म का सियासी जोड़ तोड़ हो रहा है, जिसमें कि चंद सियासी जमातें तो खुलेआम अपनी इलेक्शन कैंपेन कर रही हैं, लेकिन चंद सियासी जमातें जिसमें आपकी जमात भी शामिल है, वो इलेक्शन कैंपेन उस तरह सरेआम नहीं कर सकती। ये कहीं नई तरह से तो इलेक्शन इंजीनियरिंग, इलेक्शन मैनूवरिंग नहीं हो रही? देखिए अरशद शरीफ साहब, इस मुल्क के अंदर ऐसा ही कुछ हुआ है। हमेशा के लिए कोई ओपन जोड़ तोड़ हुए, कोई अंदर खाना हुई है। अब जो इस तरह की सूरत हाल है कि जिस वक्त इलेक्शन अनाउंस हुआ तो हम 3 पार्टियों को थ्रेट आया और उसके बाद तो हमें 8 अटैक तो हमारे ऊपर हो चुके हैं। लेकिन बदकिस्मती से जो अपने आप को बड़ी पार्टीज कहते हैं, उसकी किसी लीडरशिप ने हमारे साथ सारी इज्जती की भी नहीं की, उसकी मजम्मत भी नहीं की। देखिए, एक मुल्क अगर है और अगर सॉलिडरिटी वो हमारे साथ शो कर देते तो शायद लोग उसकी तरफ भी माइल होते हैं। क्योंकि अगर ये कहते हैं कि भाई हम सारे पॉलिटिकल पार्टी एक, नज़रियात में फ़र्क हो सकता है, इलेक्शन में फ़र्क हो सकता है, हम अच्छे नहीं वो बुरे, हम बुरे होंगे वो अच्छे होंगे, ये चीज़ हो सकता है। लेकिन जो मेन कौमी एजेंडा है वो एक होना चाहिए कि इस मुल्क को बचाना है, इस मुल्क को चलाना है। अगर कोई कह दे कि ये एनपी मरा हुआ सांप है, उसको लाठी और मारने की क्या ज़रूरत है, दूसरा कहते हैं कि ये एनपी ने बोया है तो काट रहे, तो फिर मेरे ख्याल में वही जो आप बात करें वही तासुर मिल रहा है कि कोई कोशिश ऐसी की जा रही है कि अपने हम ख्यालों को अब पार्लियामेंट के अंदर भेजे और जो लिबरल डेमोक्रेटिक फोर्सेस है उसको साइडलाइन किया जाए। और ख़ुसूसन चूँकि हमारे सूबे में ये चीज़ अब ओपन सामने आ रही है और हम तो न जलसा कर सकते न जुलूस कर सकते, और हम इसलिए नहीं करते कि हम डरते हैं। लेकिन हमारे कारकुन, अभी भी आपने देखा 19 कारकुन शहीद हुए पेशावर में, तो हमने आवाम की जान कि ज़्यादा हमें ख्याल है कि हमारे लोग को नुकसान ना हो। बिल्कुल, तो हमने ये तो आपकी कंसिडरेशन है, लेकिन एक लेवल प्लेइंग फील्ड, जाहिद खान साहब, हुकूमत की जिम्मेदारी है, रियासत की जिम्मेदारी होती है कि लेवल प्लेइंग फील्ड फ्राहम की जाए। और जो लोग नॉन स्टेट एक्टर्स के साथ माजी में राब्तों में रहे, उनकी भी ये जिम्मेदारी आती है कि लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड की जाए, क्योंकि इलेक्शन मैनूवरिंग, इंजीनियरिंग डिफरेंट तरह से होती है। और जब इसका एनालिसिस किया जाए तो ये भी एक आंसर नजर आता है। वो रियासती इदारे क्या कर रहे हैं इस बारे में, ये जानेंगे एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे हैं कि जहां इलेक्शंस के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, वहाँ कुछ सियासी जमातें, जिनको जाहिद खान साहब कहें लिबरल डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उनको वो स्पेस नहीं मिल रहा। रऊफ क्लासा साहब, क्या इसकी ये वजह तो नहीं है कि जमहूरियत ने एक जुर्म किया है, और वो जुर्म ये है कि कोई 8 से 10 जर्नैल अदालतों के कटहरे में पहुंचे? अरशद साहब, बात यह है कि हमारे यहाँ पाकिस्तान में एक रिवाज बन गया है कि जब भी हम कोई स्टोरी करें, स्कैंडल करें, तो मुझे जो टांट्स मिलते हैं ना, अक्सर सुने, आपको भी मिलते होंगे क्योंकि आप भी प्रो डेमोक्रेसी आदमी हैं, हम सब हैं तकरीबन। तो वो ये होता है कि ये जमहूरियत जो है ये बेहतरीन ये इंतकाम है, क्योंकि ये लूट मार कर रहे हुक्मरान, और इसमें कोई शक नहीं है, मैसिव किस्म की लूट मार ना हुई भी है, हमने सबूत भी दिए हैं, स्टोरीज भी की हैं, स्कैंडल्स भी किए हैं। लेकिन मैं हमेशा एक चीज़ का कहता रहा हूँ कि ये जमहूरियत ही है जिसकी वजह से ये तमाम लूट मार सामने आई है।
मुझे टीवी पे बैठ के कहने में कोई हर्ज नहीं है कि जब भी यहाँ फौज आती है, बरह रास्त रूल आते हैं, तो आपको हमें वो जरूरत ही नहीं होती। हो सकता है आपको हमें जरूरत हो, लेकिन जो हमारे ऊपर बैठे होते हैं उन्हें जरूरत नहीं होती कि हम इनकी करप्शन एक्सपोज करें। जमहूरियत ने हमें यह मौका दिया है कि हम यहाँ पे बहुत सारे बिग गन्स जो हैं, होली काउज हैं, उनकी करप्शन को एक्सपोज करें और उनको कम अज कम चाहे सजाएं ना हो, उनको आप वहां पे कटहरे में लेके जाएं। इस वक्त रऊफ क्लासा साहब तकरीबन कितने साबिक जर्नैल हैं जो कटहरे में खड़े हैं? अच्छा साहब, मैं वही कह रहा था कि जहां पे पॉलिटिशियंस वहां पे चीफ जस्टिस की अदालत में खड़े हैं, नैब की अदालतों में पेश हुए हैं, उन पे केसेस हैं। वैसे इस वक्त टोटल जो फिगर मेरे पास है 9 पाकिस्तान आर्मी के इनके रिटायर्ड इनके जर्नल जो हैं उन पे मुख्तलिफ, उन पे कुछ पे स्कैंडल्स, फाइनेंशियल स्कैंडल्स के इल्जामात हैं और कुछ पे जनरल मुशर्रफ साहब एक बिल्कुल उसमें लेटेस्ट एडिशन है कि फौज के 2 सरबराह, एक जनरल बेग साहब जिन पे ISC असगर खान केस था, उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का फैसला GHQ में पड़ा हुआ है, वेट कर रहा है कि उनके फैसले पे इंप्लीमेंटेशन करें। उसमें जलन दुरानी साहब थे। अब हमने देखा है दूसरे इनके सरबराह, फौज के साबिक सरबराह हैं ये जनरल मुशर्रफ साहब, इन पे केसेस चल रहे हैं। इनसे पहले 7 और जनरल थे, अगर कहते हैं तो मैं उनके भी लेफ्टिनेंट जनरल्स के नाम बता देता हूं। सो पाकिस्तानी जमहूरियत का सबसे बड़ा फायदा हुआ है। और जो लोग हमें बार बार टांट करते हैं कि जमहूरियत बेहतरीन इंतकाम है, मैं उन अपने क्रिटिक्स को कहना चाहूंगा, इसी जमहूरियत की वजह से ही मैं समझता हूं 9 आज आपके जर्नल जो हैं कि वो कटहरे में आए हैं और पाकिस्तान के तमाम करप्ट जो माफिया है, पॉलिटिशियंस हैं, टॉप के लोग हैं, उनकी स्टोरीज भी हम आपके सामने इसलिए ला सकें कि हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच मिली है, हमें फ्रीडम ऑफ एक्शन मिल रही है और फ्रीडम ऑफ राइटिंग मिली है। इट्स ऑल आपकी फिगर्स के मुताबिक रऊफ क्लासा साहब 9 साबिक जर्नैल हैं, जिसमें 2 साबिक आर्मी चीफ भी हैं जो इस वक्त कटहरे में। हारून रशीद साहब, क्या जमहूरियत का यही कसूर है? लिबरल डेमोक्रेटिक फोर्सेज जो जाहिद खान साहब कहते, उनका यह कसूर है कि उन्हें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दिया जा रहा? क्या आप और जाहिद खान साहब हमें यह बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जनकयानी साहब या फौज कर रही है? क्यों जाहिद खान साहब आप ये बताने की कोशिश कर रहे हैं? देखिए, एक मिनट सुनिए, एक मिनट ठहरिए। जहां तक तो है दहशत गर्दों का ताल्लुक और वो हमले कर रहे हैं, तो कोई शख्स उसमें रत्ती बराबर हया नहीं है अगर उसकी मजम्मत ना करे, उसमें कोई इंसानियत नहीं है। ये बड़ी जहालत की बात होगी अगर दहशत गर्दी की मजम्मत ना की जाए। आपको याद है कि कितना सख्त स्टैंड मैंने लिया था जब इमरान खान ने स्वात में ऑपरेशन की मुखालफत की थी कि बिल्कुल ऑपरेशन होना चाहिए। तो मैंने ये कहा था कि ये दरिंदे हैं, दरिंदे, ये मैंने कहा था। आपको याद है कि मुझे लाइव थ्रेट था, मुझे ये कहा गया था कि तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। लेकिन देखिए ये तालिबान कर रहे हैं और उसकी मजम्मत होनी चाहिए। और जाहिद खान ठीक कहते हैं, डट के मजम्मत करनी चाहिए, माशरे को उसके खिलाफ खड़ा होना चाहिए। लेकिन ये क्या आप तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि कोई अदारा इसको रोकने को, कोई अदारा इसका जिम्मेदार है? अदारा इसका जिम्मेदार नहीं है। जी जाहिद खान साहब, माजी की उनकी गलतियों की वजह से ये बात दुरुस्त है कि ये लोग जो है इनको ताकत हासिल हुई, ये बात दुरुस्त है। लेकिन मौजूदा क़यादत तो उनसे लड़ रही है। जी जाहिद खान साहब, यस, मैं हारून रशीद साहब की इस बात से बिल्कुल मुत्तफिक हूँ। मैंने ये बात नहीं की, मैंने यही बात की कि देखिए जो हमारी पॉलिसीज पुरानी रही, उन पॉलिसियों में वो लोग इतने ताकतवर हो गए कि वो हमारे स्टेट को भी चैलेंज करते हैं, हमारे कामरा पे भी अटैक किया, हमारे GHQ पे भी अटैक किया, हमारे बादशाह खान बेस पेशावर पे भी अटैक किया, कराची में भी किया। अब चूंकि इस वक्त जो सूरत हाल है, हम नहीं ये कह रहे कि वो कर रहे, वो लोग जो पॉलिटिकल लेवल प्लेइंग फील्ड आपको कौन प्रोवाइड नहीं कर रहा? लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करना किसकी जिम्मेदारी है? अगर मुझे थोड़ा सा कमेंट करने दें, अगर आप जहां पे हम जाहिद खान साहब फिर आप कर लें, लेवल प्लेइंग फील्ड आपको कौन नहीं मुहैया कर रहा? लेवल प्लेइंग फील्ड देखे ना, लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब क्या है? वो यही है कि सुन लेना, जिस वक्त से हमसे सिक्योरिटी लिया गया, हम चीख रहे थे कि हमसे सिक्योरिटी न लिया जाए क्योंकि हमें थ्रेट है, हमारे जो उम्मीदवारान है उसको थ्रेट है। आपने देखा कि उसकी जब ले ली गई है तो पेशावर में वही अजी बिलोर साहब पे और उसके भतीजे पे अटैक हुआ। तो ये हम इसको कहते हैं, इसमें ज्यादा कसूर मैं इलेक्शन कमीशन का समझता हूं, क्योंकि जब हम सेनेट में पूछते हैं केयरटेकर गवर्नमेंट से तो कहते हैं हमें एक्सटेंशन आई है इलेक्शन कमीशन से। तो ये काम इलेक्शन कमीशन का है और फिर उन इदारों का है कि जो हमें लेवल प्लान दे दे। इलेक्शन कमीशन और कौन से इदारे? इलेक्शन कमीशन के साथ और कौन से इदारे? देखे पाकिस्तान के वो इदारे जो वजारत दाखिला जिम्मेदार है इसकी।
यस, ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, और वो उनकी जिम्मेवारी है कि अवाम की जान और माल की हिफाजत करे। मैं एक बात वाज़ेह करना चाहता हूँ, फिर आप खलीफा साहब को दे दे। एक बात, हमने उस दिन 2 दिन पहले मीटिंग की, हमारे कायद असफंदियार वली खान साहब ने उसको प्रेजेंट किया। हमने डिसीजन लिया कि हम हर सूरत में इलेक्शन लेंगे, और इसलिए कि हम समझते हैं कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल जमहूरियत से वाबस्ता है। हम रहे या न रहे, हम जीते या न जीते, लेकिन कभी भी यह तासुर नहीं हो कि हमने इलेक्शन का बॉयकॉट किया, कि वो लोग चाहते हैं कि ऐसा हो, या वो लोग कोशिश करते हैं कि वो अपना अकेले है, लेकिन हम कभी भी यह मौका किसी को मैं लेवल प्लेइंग फील्ड जानना चाह रहा हूं। समीर इब्राहिम साहब, आपके ख्याल में लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करना किस किस की जिम्मेदारी है? लेकिन ये स्टेट की जिम्मेदारी है, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। गवर्नमेंट में कौन कौन शामिल है? गवर्नमेंट में इसमें केयर टेकर गवर्नमेंट भी शामिल है और पाकिस्तान के इदारे भी शामिल है, उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी शामिल है। ये एक इज्तिमाई कोशिश है। मैं सिर्फ इतनी सी बात हारून रशीद साहब को याद दिलाना चाहता हूं कि उन्होंने कहा कि कौन है जो इसकी मजम्मत नहीं करता। यहीं पे ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई तमाम सियासी जमातों की, और पूरा दिन उस पर यह बहस होती रही कि ये दहशतगर्दी का लफ्ज बीच में हमने डालना या नहीं डालना, और फिर कोई किसी तरह की भी मजम्मत किए बगैर ये कहा गया कि जी बराह रास्त आप उनसे मुज़ाकरात करें। तो ये हमारे यहाँ जो कल्चर है उसकी वजह से वो जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं उन्होंने तकवीयत पकड़ी हुई है। आप मुझे इजाजत देंगे समीर इब्राहिम साहब? देखिए, गुजारिश ये है, जहां तक उन लोगों का ताल्लुक है, मैंने इस पर सख्त एहतजाज किया जब देवबंदी उलमा का जो इज्तिमा हुआ इस्लाम लाहौर के मदरसे में, क्या उसका नाम मशहूर जामा अशरफिया में, कि उन्होंने क्यों दहशत गर्दी की मजम्मत नहीं की। हर वक्त हमने स्टैंड लिया। जो मैं बात हो रही थी आर्मी की तरफ जो इशारा किया जा रहा था, GHQ पे उन्होंने हमला किया है, कामरा पे हमला किया है, जनरल कियानी को उन्होंने अगवा करने की कोशिश की, ISI पे हमले किए, वो उन पे भी तो हमले कर रहे हैं ना। जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं उसमें मैं आपके साथ। अच्छा, मैं सिर्फ जो लोग लेवल जान से उसमें। हारून रशीद साहब, समीर इब्राहिम साहब, मुझे यहाँ पे एक वक्फा लेना है। नाज़रीन, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होंगे और आपको बताएंगे कि 4 अरब रुपए को 4 करोड़ रुपए की सेटलमेंट करने के इनाम में किस ब्यूरोक्रेट को क्या तरक्की दी गई। एक वक्फे के बाद और लेवल प्लेइंग फील्ड पे भी मजीद थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात कर रहे थे कि वो कौन कौन से इदारे हैं जिनकी जिम्मेदारी है कि तमाम सियासी जमातों को लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम की जाए। रऊफ खलीफा साहब, आप इदारों का नाम ले सकते हैं? यार अच्छा, जो मेरा ख्याल है सबसे पहला किसी को ब्लेम जाता है ना, सियासतदानों को ना हर वक्त मजलूम बनने की आदत बन चुकी है। इन्हें भी तो कुछ ब्लेम लेना चाहिए कि ये वो डिमांड्स कर रहे हैं 30 दिन की हुकूमत से या इलेक्शन कमीशन से, और खुद ये सारे 5 साल पावर में रहे। आपको याद होगा, आपने वो स्कैंडल फॉलो किया है और पूरे पाकिस्तान ने किया, सुप्रीम कोर्ट में चलता रहा है। एक सेफ सिटी प्रोजेक्ट बनाया गया कि आप पूरे इस्लामाबाद को सिक्योर करें और पिशावर को सिक्योर करें, और आपने चाइना के साथ मिलकर करना था कि ताकि कोई शहर में कोई एक्सप्लोसिव ना दाखिल हो सके, खुद का हमला ना दाखिल हो सके। एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करनी थी इन शहरों को सिक्योर करने के लिए। तो पॉलिटिशियन उसमें भी पैसे बनाने से बाज नहीं है। जो इनकी जानों के लिए जरूरी था, जो इनको मारने के लिए लोग आने थे, उनको स्टॉप करना था। एक चीज जो 10 रुपए की थी उसका रेट 100 रुपए लगाया गया। 144 मिलियन डॉलर से वजारत दाखिला ने शुरू किया, हमारे रहमान मलिक साहब जो हमारे सिक्योरिटी के जार रहे हैं, और जब उसकी स्क्रूटनी शुरू हुई, उसमें प्रॉब्लम आने शुरू हुए, तो पता यह चला अगर टोटल कीमत 120 मिलियन बनती है और 25 मिलियन डॉलर उसमें आप आगे वो खाना चाह रहे थे, उसमें कमीशन खाना चाह रहे थे, नंबर 1। और दूसरा जो चीजें की गई कि इंटरनेशनल टेंडर करने की बजाय उन्होंने एक पार्टी को खुद ही हैंड ओवर कर दिया कि आप अपनी मर्जी का आए रेट लगाएं और हमें दे दें। सियासतदान ये मान लें कि हर प्रोजेक्ट में, ये हर डील में, हर कंट्रैक्ट में, यानी कि जानों की हिफाजत के लिए उसमें भी जाहिद खान साहब, खलीफा साहब जो डिटेल्स बता रहे हैं, आप तो यकीनन इससे आगाह होंगे, पार्लियामेंट में आप बैठते हैं, क्या वाकई यही सूरत हाल थी? देखिए एक अजीब सी बात है, काल साहब जो है वो हमेशा के लिए सियासतदानों के बात कर रहे हैं। ठीक है, अच्छी बुरी हर जगह होते हैं, ये नहीं है, हर एक इदारे में होते हैं। आज एक पेट्रोलियम मिनिस्टर बैठा हुआ है जिसके ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने लेटर लिखा है कि वो करप्शन में इन्वॉल्व है, तो उसके लिए कासरा साहब ने क्या लिखा, क्या कहा? ये तो है कि सर बोला है, मैं हर चैनल बोला है, हमने दुनिया न्यूज पे भी वो स्टोरी की है, दुनिया टीवी पे भी हमने स्टोरी की है। जैद खान साहब, हमने प्रोग्राम किया है और आपको शायद उन पेट्रोलियम मिनिस्टर का नाम भी नहीं आता होगा। मैं नाम भी बता दे, वजह सोहेल सदीकी साहब हैं और डॉक्टर आसिम हुसैन के वो फ्रंट मैन है, शायद आपके पास बिल्कुल सही, हम टीवी पे ये बातें कर चुके हैं। मेरे साथ भी ये इंफॉर्मेशन है, क्योंकि मैं एक बात करना चाहता हूँ। देखिए, हम जब आए, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं रहमान मलिक का या पीपल पार्टी को खुद अपना जवाब दे सकती है। हमारे लिए जो मुश्किलात थी, आपने देखा था कि मलाकंड डिवीजन आपका टोटली आपका रेट खत्म हो चुका था।
ہم نے اس کے لیے جتنے بھی قربانیاں دی آپ کے سامنے ہیں، اس میں آج ہمارے بھائی جلسے بھی کر سکتے ہیں، جلوس پہ لے کے جا سکتے ہیں، یہ داد تو ہمیں ملنا چاہیے نا. یا ہماری صبح کے حد تک جتنا بھی تھے ہم نے کسی حد تک کنٹرول کیا، ٹھیک ہے 100% نہیں کیا ہوگا، اس میں ہم بھی مرے، ہم نے 750 کارکن اور لیڈرشپ شہید کیا. اب آج بھی یہی صورتحال وہاں ہے. آپ کہتے ہیں کہ جی سیاستدان، چلو سیاستدانوں نے غلطی کیا، سب کچھ مان لیا، یہ تو عوام کا ہے اور آپ کا حق ہے عوام کو بتا دے. اگر کوئی بھی غلط کام کیا تو عوام اس کا جواب ابھی دے چلیں. دے گا. ایک اور جو کام ہوا زاہد خان صاحب، میں آتا ہوں، دوبارہ آتا ہوں آپ کی طرف. غلط کام کی بات کی میں ایک آخر میں دیکھیں، ایک جنرل جو آپ نے کہا، ایک پرائم منسٹر تو سلاخوں کے پیچھے جاتے، وہ پانسی بھی چڑھ جاتے، وہ کالی کوٹھی میں. مجھے یہ بتائیں زاہد خان صاحب، اٹک فورٹ میں سیکیورٹی زیادہ ہے یا اس فارم ہاؤس میں سیکیورٹی زیادہ ہوگی؟ یہ تو سر میں نے اس دن ابھی 2 دن پہلے سینٹ میں تقریر کر یہ کہا کہ میں نے کہا فارم ہاؤس کے بجائے آپ اٹک میں لے جائے، لیکن اٹک میں کوئی بیرک میں نہ رکھے، اسی سیل میں رکھے جس میں آپ نے نواز شریف کو رکھا تھا. تو پھر پتہ چلے گا کہ واقعی یہ لوگ بھی سزا، یہ قانون جو ہمارے پاکستان کے قانون آئین ہے یہ برابر ہے. لیکن اگر آپ ایسے نہیں کرو گے، اس کو فارم ہاؤس میں رکھو گے تو آپ یہ سمجھ آ جائے گی کہ پاکستان کے آئین اور قانون میں فرق ہے. جو اس کی امپلیمنٹیشن میں بھی سب کی برابری نظر آنی چاہیے اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 25. روف کلاسا صاحب، غلط کاموں کا ذکر ہوا. ایک سکینڈل ہم نے کیا تھا انجم عقیل خان صاحب کے بارے میں، نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کا 4 ارب کو 4 کروڑ میں تبدیل کر دیا گیا اور ان بیوروکریٹ کو ترقی دے دی. کون ہے یہ بیوروکریٹ؟ ارشد صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے سکینڈل کیا تھا، ہم نے 1 سال پہلے نہیں کیا تھا، کل شام کیا تھا، کل کے پروگرام میں کیا تھا. آپ کے جو بریک کیا تھا کہ نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کو کیسے 4 ارب روپے کا اس پہ انہوں نے یہ ڈاکہ لگایا اور اس پہ جو انہوں نے ان کے ساتھ ڈیل کر کے دیا 4 ارب روپے کا فائدہ دیا کہ انجم عقیل خان کو. وہ میرا خیال ہے اگر کاغذ اسکرین پہ دکھا دیں، سگنیچر نظر آ جائیں گے. جی ناظرین ہمارے اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں. سیکٹری جو ہمارے داخلہ تھے یہاں پہ خواجہ صدیق اکبر صاحب، انہوں نے اپنے سگنیچر کر کے 4 ارب روپے کی وہ پراپرٹی جو انجم عقیل خان صاحب نے 2 سال پہلے سپریم کورٹ میں جو ہونے والی ڈیل کے ذریعے سرنڈر کر دی تھی، وہ انہوں نے واپس کر دی انجم عقیل خان کو کہ جناب یہ 4 ارب روپیہ. اور یہ وہی خواجہ صدیق اکبر صاحب ہیں. جی خواجہ صدیق اکبر صاحب ہیں. ان کو رات میرا خیال ہے کھوسو صاحب یہ پروگرام دیکھ رہے تھے. ایک منٹ سر میں بات پوری کروں پلیز خان صاحب، کہ رات ہی میرا خیال ہے کھوسو صاحب پروگرام دیکھ رہے تھے. انہوں نے اس کے بعد نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ خواجہ صدیق اکبر صاحب، انہوں نے کہا اتنا نیاب ہیرا منسٹری میں کیا کر رہا ہے. انہوں نے اٹھا کے اس کو اپنا پرنسپل سیکرٹری لگا دیا. تمام بیوروکریسی کا انہوں نے ان کو وہ جو گاڈ فادر مقرر کر دیا ہے. یہ سکینڈل آنے کا یہ فائدہ ہوا ہے کہ کل رات سکینڈل آیا ہے، کل رات ان کا نوٹیفیکیشن کر کے پرنسپل سیکرٹری ٹو دا پرائم منسٹر ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا ہے. اور پاکستان میں کہتے ہیں جرم کی یہاں پہ یہ آپ کو سزا ملنی چاہیے، یہاں جرم کریں اور ترقیاں پائیں. اور ناظرین آپ اپنی اسکرین پہ خواجہ صدیق اکبر کے اس سیٹلمنٹ ایگریمنٹ پہ سگنیچر دیکھ سکتے ہیں. جی زاہد خان صاحب ویری کوئکلی. شریف صاحب مجھے ایک بات دیکھیں، میں نے کل سوال کیا تھا کہ مجھے بتائے کہ نادرا میں کون سے لوگ ڈول نیشنلٹی رکھتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کیا کہ جو آپ کا چیئرمین ہے، جو نادرا کا چیئرمین ہے، اس کا کینیڈین نیشنل ہے اور اس میں آیا ہے. دیکھیں پاکستان میں 2 چیزیں عام ہیں، ایک آپ کا ایٹم کا بٹن اور ایک نادرا کے ڈاٹا کا، جس پہ آپ ایک ایسے شخص کو بٹھا دیتے ہو کہ جس کے ڈوئل نیشنلٹی اس کو کوئی پتہ نہیں تھا. اگر کل کوئی بھی اسی طرح جو کالسرا صاحب جو کہتے ہیں، اگر کسی کے خلاف کوئی اسکینڈل آتا ہے تو بھاگ جائے گا، لیکن آپ کا ڈاٹا بھی باہر بھیجے گا. ایک بات ہے میری طارق ملک صاحب سے زیادہ کوئی وہ نہیں ہے کوئی، لیکن میرا خیال ہے طارق ملک نے جو نادرا چیئرمین ہے، انہوں نے پچھلے کچھ عرصے میں نادرا کو بہت بڑا ہائی ٹیک ادارہ بنا دے. کم از کم کوئی ادارہ ہمارے پاس موجود ہے جس میں فخر کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے پاس ایک ماڈرن ٹیکنالوجی موجود ہے. یہ اس نے نہیں بنایا، یہ اس نے نہیں بنایا، یہ کچھ پارے ورکر کے کوئی دیکھے کوئی کام اچھا ہے نہیں. جب ایک بندہ ڈول نیشنلٹی ہے، اس نے 4 سال ٹیم اچھی ہوگی. میرے سن لو، میں نے وہ تو 4 سال سے ڈپٹی چیئرمین رہا، اس نے تنخواہ لی، وہ آگے جھوٹ سوال بھیجا، ابھی سوال پیش ہی نہیں ہو رہا ہے کہ اس نے ڈپٹی چیئرمین کام نہیں کیا. جب ایک بندہ اتنا جھوٹ بول سکتے ہیں، آپ کا کیا خیال ہے کہ وہ آگے نہیں کچھ کہہ سکتا ہے؟ جو ہم نے دیکھا ہے نادرا نے بیرون ملک سے بھی کنٹریکٹ جیتے ہیں اور میرا خیال ہے پاکستان میں اچھا ادارہ میں سمجھتا ہوں. زاہد خان صاحب، روف کلاسا صاحب، سمیع ابراہیم صاحب اور ہارون رشید صاحب پروگرام میں شرکت کا شکریہ. ناظرین ہمیشہ کی طرح آج کے پروگرام میں بھی آپ کو کچھ ہم نے ایسی انفارمیشن دی جو کہ کافی حیران کن ہے، اور خاص طور پہ پرنسپل سیکرٹری ٹو دا پرائم منسٹر جن کے بارے میں اسکینڈل آیا، 4 ارب روپے کو 4 کروڑ روپے میں کنورٹ کر کے ترقی پا گئے. پاکستان میں احتساب نہیں ہوتا.
جو لوگ اس طرح کے معاملات میں انوالو ہوتے ہیں، نظر یہی آ رہا ہے کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بھی انہی کو ترقیاں مل رہی ہیں۔ آج کے پروگرام میں ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے گا۔